शहबाज शरीफ की मौजूदा हुकूमत को बहुत से सियासी, माशी और आइनी बहरान विरसे में मिले। इस माइनॉरिटी हुकूमत के बारे में अमूमी तासुर यही था कि हुकूमत वन पेज का भरपूर फ़ायदा उठाते हुए एमरजेंसी बुनियादों पर माशी हालात की बेहतरी के लिए इक़दामात उठाएगी। शहबाज शरीफ का शुमार कई एतबार से मुल्क के कमज़ोर वज़राए आज़मों में होता है। एक तो हुकूमत के पास अक्सरियत नहीं, नून लीग को जितनी कामयाबी मिली उसमें शहबाज से ज़्यादा नवाज शरीफ के सियासी असर और रसूख का दखल था। और सबसे बढ़कर 8 फरवरी के इंतखाबात की शफाफियत पर अपोजिशन ही नहीं बल्कि गैर जानिबदार हल्कों की जानिब से भी बड़े सवाल उठाए गए। शहबाज हुकूमत IMF से प्रोग्राम लेने में कामयाब तो हो गई, मगर इसकी कीमत आवाम को रिकॉर्ड तोड़ महंगाई और भारी टैक्सेस से अदा करना पड़ रही है और इससे हुकूमत की गैर मकबूलियत में मजीद इजाफा ही हो रहा है। ऐसे मारूजी हालात में हुकूमत ने मुल्क की सबसे बड़ी जमात पर पाबंदी लगाने का फैसला कर लिया। मुल्क के साबिक सदर, वजीर आजम और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई करने का ऐलान कर दिया। इसके साथ ऐसे अदालती फैसलों के खिलाफ खुलकर बयानबाजी शुरू कर दी जो नून लीग की सियासी सोच से मुताबिकत नहीं रखते थे। इन हालात में खुद हुकूमती वज़रा ये दावा कर रहे हैं कि मुल्क में जल्द या बदेर आइनी बहरान आने वाला है। पाकिस्तान में आइनी बहरान के दावे अपोजिशन तो करती आई है, मगर अहम हुकूमती वज़रा की जानिब से आइनी मेल्ट डाउन की बातें करने के ही बायस अब ऐसे सवालात उठाए जा रहे हैं कि क्या मखसूस हालात का जवाज़ घड़कर मुल्क में एमरजेंसी लगाने की तैयारियां की जा रही हैं। एमरजेंसी से मुताल्लिक आइन का बाब नंबर 10 और इसकी शिक नंबर 232 से 237 तक बिल्कुल वाज़ेह है। आइन का आर्टिकल 232 दो सूरतों में एमरजेंसी लगाने के हवाले से है। पहली सूरत जंग या बैरूनी जारहियत और दूसरी सूरत ऐसा दाखिली खलफशार जिस पर काबू पाना सूबे की अहलियत से बाहर हो। सदर मुमलिकत भी एमरजेंसी का नफाज कर सकते हैं, लेकिन उस सूरत में एमरजेंसी के मामले को पार्लियामान के दोनों ऐवानों के सामने पेश किया जाएगा, जहां से 10 रोज के अंदर इसकी मंजूरी लेना जरूरी होगा। आर्टिकल 233 के मुताबिक सदर कुछ बुनियादी हुकूक मुअत्तल भी कर सकता है, जबकि आर्टिकल 234 सूबे में आइनी मशीनरी की नाकामी की सूरत में एमरजेंसी लगाने के इख्तियार के हवाले से है। आइन का आर्टिकल 237 माली एमरजेंसी से मुताल्लिक है। 2007 में उस वक्त के सदर मुमलिकत जनरल मुशर्रफ ने मुल्क में आखिरी बार एमरजेंसी नाफिज की। 3 नवंबर 2007 को आर्टिकल 232 के तहत एमरजेंसी लगाई गई। इस एमरजेंसी में 3 नवंबर से 15 दिसंबर 2007 तक 42 दिन आइन मुअत्तल रहा और चीफ जस्टिस इफ्तिकार चौधरी समेत कई जजेस को हिरासत में ले लिया गया। ऐसे में बड़ा सवाल यही है कि क्या पहले से ही सियासी अदम इस्तेहकाम की शिकार हुकूमत मुल्क में एमरजेंसी लगाने की मुतहम्मिल हो सकती है, और अगर नहीं तो फिर हुकूमत के पास मौजूदा सियासी और आइनी बहरान से निकलने के लिए ऑप्शंस क्या हैं। पैनल में हमारे साथ हैं हसन निसार, अबसार आलम, शहजाद चौधरी और जैगम खान। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। हाइब्रिड निज़ाम, कमज़ोर सियासी हुकूमत, आइनी मेल्ट डाउन की खबरें, सियासी और आइनी बहरान से निकलने के लिए शहबाज हुकूमत के पास ऑप्शंस क्या हैं? अबसार साहिब, आप इस्लामाबाद में बैठे हैं, हुकूमत क्या क्या ऑप्शंस लेने की मुतहम्मिल हो सकती है और क्या कुछ सोच रही है? देखिए, आपने बड़ा एक लंबा तजिया दिया है और मेरा ख्याल है कि ये बातें वैलिड थी कुछ दिन पहले तक। अब भी शायद सिचुएशन बदल रही है और हुकूमत के पास ऑप्शंस क्या है मैं ये बताता हूँ उस पर। लेकिन ये जो इमरजेंसी और कॉन्स्टिट्यूशनल मेल्ट डाउन है, ये मेरा ख्याल पीछे रह गया। अब हुकूमत को करना क्या चाहिए और हुकूमत क्या करेगी, ये दो मुख्तलिफ बातें हैं। करना हुकूमत को ये चाहिए कि स्मार्ट प्ले करे। वो स्मार्ट प्ले कर सकती है कि नहीं कर सकती ये मुझे नहीं पता, लेकिन मामलात हैं लीगल। इस वक्त आपको पता है लड़ाई किन के दरमियान में है असल, और अदलिया जो कुछ कर रही है उसको काउंटर करने के लिए भी कानूनी ही चालें चली जाएंगी तो बात बनेगी। और शायद हुकूमत उस तरफ चल पड़ी है कि कानूनी चालें चलेंगी और ये जो फैसला आया है इसको लटकाया जाएगा। तो जब फैसला इम्प्लीमेंट ही नहीं होगा तो कौन सी इमरजेंसी और कौन सा मार्शल लॉ। और दूसरी बात यह है कि बाहर लाना चाह रहे हैं खान को PTI, वो शायद अभी उनको इसमें कामयाबी ना मिल सके। आपके सवाल में लेकिन जो था ना कि हाइब्रिड निज़ाम और कमज़ोर हुकूमत, देखिए जब आप हाइब्रिड निज़ाम कह देते हैं ना तो फिर कमज़ोर हुकूमत कहने की ज़रूरत नहीं है, रैंडम है ये। क्योंकि हाइब्रिड निज़ाम हमेशा कमज़ोर होगा जहाँ भी होगा। कभी एक गाड़ी के 2 ड्राइवर नहीं होते, कोई दुनिया की ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है। पायलट भी 2 होते हैं ना, तो एक को पायलट होता है, चार्ज मेन पायलट के हाथ में, कैप्टन के हाथ में होता है।
آپ یہ پروگرام کر رہی ہیں, اگر 2 اینکر بٹھا دیں اور دونوں اپنا اپنا سوال پوچھنا شروع کر دیں تو میں تو کسی کو جواب نہیں دے سکوں گا نا. اسی طرح ہائبرڈ نظام میں بھی جب غلطیاں ہوتی ہیں, جب آسمان گر پڑتا ہے تو اس کا جواب ہم نے کس سے لینا ہے یہ نہیں پتہ چلتا, کیونکہ 2 اس میں قوتیں ہیں, ایک دوسرے پہ ڈالتی ہے, دوسری پہلی پہ ڈالتی ہے, اور یہ ہم پچھلے کئی دہائیوں سے یہ کر کے دیکھ چکے ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ کیا ہم کوئی انوکھے پیدا ہوئے ہیں اس دنیا میں, کہ دنیا میں ایسی کوئی مثال نہیں ہے, ریجن میں ایسی کوئی مثال نہیں ہے کہ جو اس ملک نے ترقی کی ہو جہاں پہ پہلے ہی طاقت کے 3 ستون ہیں, پارلیمنٹ, عدلیہ اور ایگزیکٹو, اور پھر ایگزیکٹو میں مزید ہم کھچڑی بنا کے ہائبرڈ نظام لے آتے ہیں. تو بھائی یہ چلے گی کیسے گاڑی اتنے سارے ڈرائیور بٹھا کے؟ سیاسی حکومت آتی ہے. میں نے کوئی خطرے کی بات نہیں کی ہے, حکومتی وزراء نے خطرے کی بات کی ہے, میری طرف سے کوئی خطرے کی بات نہیں ہوئی. نہیں, میں ایک بات مجھے بتائیے گا, شہباز شریف صاحب کو پائلٹ ہے یا پائلٹ ہے؟ آپ پرسنل لے جایا کریں باتوں کو. سر میں تو اب آپ مجھ سے بات کر رہے ہیں نا, تو پھر میں آپ کو, آپ شہباز شریف صاحب کو پائلٹ ہے پائلٹ ہے؟ آپ سے مراد تھا کہ آپ نے جو مینشن کیا ہے, ظاہر وزراء ہیں, اس میں تجزیہ نگار بھی ہیں جنہوں نے یہ بات کی ہے. میں تو صرف خواجہ آصف صاحب کو سنا تھا. شہباز, جی میں نے بھی ان کو سنا ہے, اور میں نے نجم سیٹھی صاحب کو بھی سنا ہے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ تھوڑا سا لیٹ ہو گئے ہیں اب سب تجزیوں میں. اور جو آپ نے بات کی شہباز صاحب, دیکھیں آپ نے پوچھا سوال کہ وہ پائلٹ ہیں کہ کو پائلٹ, وہ پائلٹ کی سیٹ پہ بیٹھنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو کو پائلٹ کون ہے؟ کو پائلٹ بھی نہیں ہے سر. یہ اب آپ بہت اچھا نہیں کر رہے, اب آپ یہ میں اس پہ احتجاج کروں گی, آپ عوام کے انسلٹ کر رہے ہیں اس بات کے ساتھ. نہیں انسلٹ نہیں, میں حقیقت بیان کروں. میں آخری انسان ہوں گا اس ملک کا جو عوام کی یا اس کے مینڈیٹ کی یا اس کے حقوق کی مخالفت کرے گا. انسلٹ, آپ نے انسلٹ بہت سخت لفظ بولا, آپ کو یہ بولنا نہیں چاہیے تھا. تو پھر شہباز صاحب کو جانا چاہیے نا سر, پھر ہم خود یہ بات کرتے ہیں, جب آپ بیٹھتے ہیں تو ایک مینڈیٹ کے ساتھ بیٹھتے ہیں. اگر وہ مینڈیٹ, چلے میں اپنا لفظ واپس لے لیتی ہوں, میں اپنا لفظ واپس لے لیتی ہوں, تو پھر ایسا وزیر اعظم نہیں ہونا چاہیے اگر وہ اپنی ذمہ داری نہیں سمجھتا اور اپنا حلف نہیں سمجھتا ہے. نہیں ہونا چاہیے, میں مانتا ہوں, یہ مجھے امبیرسمنٹ فیل ہوتی ہے. حسن نثار صاحب, یہ میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ وہ کیا سمارٹ پلے کریں گے. اب سار صاحب نے کہا انہیں کرنا سمارٹ پلے چاہیے, مگر کیا کریں گے؟ بارہ انہوں نے جہاں بات ختم کی, میرا وہ سوال انویلڈ ہو گیا. اب آپ یہ بتائیے گا کہ جتنا اس وقت ایک سیاسی عدم استحکام ہے, قانونی اور آئینی طور پر جو بحران ہے, شہباز حکومت کے پاس کوئی آپشنز موجود ہیں یا انہیں صرف کنڈکٹ اور بیہیو ہی کرنا ہے؟ جو میکرو لیول کا سچ ہے کہ سابقہ اور حالیہ ملک کی جو کنڈیشنز ہیں, گورننس کے جو اصول ہیں, the way this country is running, کوئی بھی کچھ نہیں کر سکے گا. مارک برڈس ادھر ادھر پلسٹے جتنے مارنی, جتنی کوڈی کھیڑنی کھیل لوں, اور یہ ملک جھوٹ پہ چل رہا ہے. مجھے کل کوئی بہت سینئر آدمی ایک بات بتا رہا تھا, میں I felt very embarrassed. اس نے کہا یہ جو میٹر کاٹ کے لے جاتے ہیں, یہ بدبخت اس کے مالک ہی نہیں ہوتے. یہ میٹر کاٹ کے لے جا سکتے ہی نہیں, میٹر از ناٹ دیئر پراپرٹی. میں نے کہا یار میری زندگی میں اتنے گھر میں مجھے کبھی اس بات کا احساس نہیں ہوا تھا. اس نے کہا جی یو پے فار اٹ, اٹس یور پراپرٹی. جھوٹ پہ چل رہا سارا کاروبار. دھتکار دیتے ہیں دفتروں سے لوگوں کو. 2 قسطیں کروانے کے لیے جو آئی پی پیز کے پاس گروی پڑی ہے پوری قوم, اس کے ذمہ دار نہیں ملتے. ہاؤ ڈیفیکلٹ اٹ از. اس نظام میں کچھ بھی نہیں ہونا. شہباز شریف تو بیچارہ سیچوریشن پوائنٹ اس کا آ گیا تھا. پہلے اوپر پڑھا بیٹھا ہوں سی, تھلے بیٹھ کے اپنی ادھر ادھر تقریراں تے آئے ہیں, ہلا ہلو کے مائک کام کر لیا, تو اس کا بھرم بنا ہوا تھا فیک قسم کے پروجیکٹس میں, وہ ایکسپوز ہو جانا تھا. اس میں تو اچھا خاصا بندہ. میں بار بار کہتا ہوں اس ملک میں جوہری بنیادی تبدیلیوں پہ توجہ دو. کون دے گا؟ تمہاری عیاشیں نہیں ختم ہو رہی, لوگوں کے پاس روٹی نہیں ہے. تزئین و آرائش ابھی پریزیڈنٹ ہاؤس کی پتہ نہیں کتنے ارب کی. آج یار کوئی عقل کو ہاتھ مارو, کون کرے گا اس میں کچھ؟ بہت بات ہے, کوئی بھی کچھ نہیں کر سکے گا. تو پھر کیا ہوگا؟ یا حالات بدلو. پھر جو ہوتا ہے اس طرح تو ہوتا ہے, جس طرح تو ہوتا ہے, جس طرح کے کاموں میں وہی ہوگا. پہلے نہیں بھگت چکے, کچھ بھی نہیں. اس وقت بھی ایک نام ہے, ایک جھنڈا ہے, قومی ترانہ ہے. 24 کروڑ کی آبادی ہے, 24 کروڑ ڈائریکشنز میں. کا خدا کا خوف. ابھی تزئین و آرائش کس کی؟ پریزیڈنٹ ہاؤس کی. وہ ڈوبی مرو یار. لوگوں کے اوپر کیا بیت رہی ہے, وہ کیا فیل کرتے ہوں گے. جس
जिस मुल्क का आम शहरी उसके लिए वो इररेलेवेंट हो जाए, उसका उस पर भरोसा उठ जाए, उसका यकीन उठ जाए, उस पर आप कोई अगर चला सकते हो तो कोई वो नया जीनियस को ढूंढ लो। अपनी अकल तो यही कहती है। जीनियस ढूंढ और ढूंढ मैं के तो बहुत हम कम वैसे ही बोल रहा कौम थक चुकी है, जीनियस मत ढूंढिएगा।